अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू प्रोग्राम। आप हमारे साथ देख सकते हैं डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब को। और डॉक्टर साहब से जो चीज़ आज समझनी है वो है वो हुकूमत का पेट्रोल बम जिसने कल से एक बड़ा शोर मचाया है और सारे लोगों में एक परेशानी की लहर दौड़ गई है। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। बहुत मैं शुक्रिया आपका। मैं ज़रूर चाहूँगा कि हमारे नाजरीन ये समझें कि हुकूमत ने जो तकरीबन कोई 25 रुपए जो है वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में इनकी कीमतें जो है हमारे पास उसमें बढ़ा दिया, और बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ये अचानक क्या हुआ। हुकूमत के पास जस्टिफिकेशन है कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस बढ़ गई हैं और उसकी वजह ये है, लेकिन साथ ये सवाल भी उठा था कि 8 तकरीबन दिन पहले आपने जो है वो ये रेट्स बढ़ा दिए हैं, तो उसकी क्या जस्टिफिकेशन है। साथ साथ जाहिर है कि बड़ी परेशानी की वजह ये है कि कोविड-19 के पस मंज़र में जो मुल्की हालात हैं इकॉनमी के, उसमें ज़ाहिर है कि इस डिसीजन के बड़े फार रीचिंग इम्प्लिकेशंस हैं। काइंडली हमारे साथ ये शेयर करें कि रियलिस्टिक सूरत-हाल क्या है? क्या हुकूमत की जस्टिफिकेशन जो है उसको माना जा सकता है, और हमारी क्या सिचुएशन है इस वक्त? बहुत शुक्रिया। देखिए, आपने बहुत सारे नुकात उठाए हैं और बहुत से सवाल उठाए हैं जिसमें जवाब भी मौजूद है। मैं पूरी नेक नियति से ये समझता हूँ कि ये जो इजाफा इस वक्त हुकूमत ने अचानक किया है, ये तो आमतौर से पहली तारीख से होता है, ये अचानक क्यों कर दिया, एक तो ये सवाल है। दूसरा ये कि ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है और किसी पाकिस्तानी को इस पर शुबा नहीं होना चाहिए कि हुकूमत की भी यही पॉलिसी है कि जो टैक्सों की चोरी होने दे रहे हैं, जो ताकतवर तबकों को टैक्सों में छूट दे रहे हैं, मराद दे रहे हैं, जो ऐसी एमनेस्टी ला रहे हैं जो दुनिया में कभी नहीं दी गई इतनी कम शरह पर, और उसके बाद एमनेस्टी देने के बाद जो उससे फायदा नहीं उठाते उनसे भी आंखें चुरा लेते हैं। उसकी वजह से हमने ये देखा कि पिछले 2 वर्षों में जो हदफ इन्होंने खुद रखे थे टैक्सों की वसूली के, उससे 2300 अरब रुपया का नुकसान हुआ, यानी कम वसूली हुई। अब ये नुकसान तो कहीं पूरा करना है। दूसरी तरफ ये मसला आ गया था कि IMF अपने दांत जो है वो तेज कर रहा है और गालिबन उन्होंने हमारी किस्त सस्पेंड की हुई है, मुअत्तल की हुई है। हालांकि पाकिस्तान को उसको पता है कि पाकिस्तान भी दुनिया की तरह मुश्किलात में है कोविड-19 से, मगर उन्होंने हमारी किस्त रोकी हुई है। अब सितंबर में मुज़ाकरात होने हैं, तो अभी से उनका दबाव है कि भाई टैक्सों की वसूली बढ़ाएं या मत बढ़ाएं, बजट खसारा कम करें। तो ये हुकूमत के साथ बड़ा मकसद था। लेकिन सवाल तो ये है कि ये मकसद तो आप 30 जून को भी कर सकते थे पूरा। अगर आपने अवाम को जुल्म कुचलना ही था, तो मेरा सवाल ये है कि आपने आज क्यों किया, 30 जून का इंतजार क्यों नहीं किया। असल में कौम को ये सोचना होगा, और ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि इस पॉइंट पर भी दोबारा बार बार कौम को ये समझाएं कि 30 जून की बजाय आज क्यों किया। इसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है कि जब पिछली दफे इजाफा हुआ था, तो पेट्रोल की कीमतों में कमी की थी, तो आपने देखा कि पेट्रोलियम जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, उन्होंने अपना एक माफिया है, उनका एक कार्टेल है, अजारादारी है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। तो उन्होंने फिर वो सप्लाई रोक ली, सब मिल गए, और जो हुकूमत का इदारा था स्टेट ऑयल, उसका बहुत बड़ा हिस्सा था। अगर वो चाहता तो इस कार्टेल को तोड़ सकता था, मगर मेरे ख्याल से हुकूमत की आशीर्वाद थी और उन्होंने जो है वो सप्लाई कम कर दी। तो अब मार्केट में शोर हो गया कि जी वो तो पेट्रोल ही नहीं मिल रहा, आवाम को तकलीफ हो गई। तो अब ये सूरत हाल तो जारी नहीं रह सकती थी। हुकूमत ने कहा जी हम तो इन ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के खिलाफ एक्शन लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, और अंदर से एक नूरा कुश्ती चल रही थी। अब वो नूरा कुश्ती अब 30 तारीख तक तो नहीं चल सकती थी, क्योंकि मार्केट में तेल अगर पेट्रोल नहीं मिल रहा, इसलिए अचानक किया। तो अगर मैं ये कहूँ जिम्मेदारी के साथ कि इस नूरा कुश्ती के जरिए बज़ाहिर ये मिल रहा है कि हुकूमत ने सरेंडर कर दिया है, अपने हथियार फेंक दिए हैं, घुटनों के बल झुक गए हैं उनके मुतालबात मानने के लिए। ये दूसरी तरह के अंदर से नूरा कुश्ती चल रही थी, वो उन्होंने कर दिया। इसलिए कि अगर मैं ये कहूँ, एक जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान इस हुकूमत की बेशतर माशी पॉलिसियां ताकतवर तबकों के दबाव पर हैं। ये यानी मईशत की बेहतरी के लिए नहीं है। कभी शुगर वाले दबाव डाल देते हैं, कभी टैक्स चोरी करने वाले दबाव डाल देते हैं, कभी स्टॉक एक्सचेंज वाले लगाते हैं, कभी वो जो प्रॉपर्टी माफिया वाले कहते हैं जी हमें काला धन करने की इजाजत दे दें,
कभी ट्रेडर्स कहते हैं कि जी आइडेंटिटी कार्ड की जो है वो सहूलत खत्म कर दें। और एक प्रोग्राम में तो हमारे पीटीआई के एक सेनेटर ने ये तस्लीम कर लिया मुझसे, मैंने उनसे ये कहा कि जी आपने 1.5% पे प्रॉपर्टी माफ कर दी थी, 1.5% पर, तो वो तो बिल्डिंग खड़ी थी, आप उसको कब्जा कर लेते, हुकूमत कानून है हमारे पास, आपने नहीं किया, 1.5% पे दे दी, तो 1.5% का कोई जवाब है? जाहिर नहीं है, क्योंकि मेयर आप तो 35% टैक्स देते हैं, तो 1.5% चोरों को क्यों? लेकिन फिर ये कानून था कि जो नहीं लेंगे उसको हम उनसे निपटेंगे, उनसे टैक्स लेंगे। वो नहीं ले रहे, वो 900 अरब रुपया हो सकता है, वो नहीं ले रहे। क्यों? मैंने पूछा क्यों नहीं ले रहे? उनका जी हमारे ऊपर दबाव है। अब ये वो सूरत हाल है कि उनका दबाव है, तो एक आसान रास्ता है, बिल्कुल आसान है कि आप पेट्रोल के नर्ख बढ़ा दें, गैस के नर्ख बढ़ा दें, बिजली के नर्ख बढ़ा दें, यकीनन वसूली हो जाएगी। असल वजह यह है कि फौरी वजह यही है अल्टीमेटली, लेकिन बजट में इसकी तैयारी हो गई थी। बजट में आपने देखा पेट्रोलियम लेवी, जिसे मैं भत्ता कहता हूं, भत्ता है ये, उसको उन्होंने 475 अरब रुपए का वसूली का हदफ रखा, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा भत्ता है, और उसमें उन्होंने 75% इजाफा दिखा दिया, 73%। तो ये बुनियादी वजूहात हैं, लेकिन ये हमें सोचना चाहिए कि इसकी वजह से अवाम कुचले जाते हैं, ट्रांसपोर्ट के किराए, बसों के किराए, सब्जियां, गोश्त, खाने पीने की अशिया और सनदों की पैदावार की लागत बढ़ती है। तो उनको तो आप कहीं और से मराद दे के उनके नुकसान तो पूरा कर लेंगे। अवाम जो कुचले जा रहे हैं, मईशत की शरह नुमू जो सुस्त हो रही है, ये वजूहात है। दैट्स राइट। ये इसमें ये जो जिसमें आपने कहा कि जी आपको 30th को बढ़ाना है, और जाहिर है कि ये जो 8 दिन आपने पहले ये सारा सब कुछ कर दिया, आज इसका नोटिफिकेशन भी आ गया। जाहिर है कि ऐलान हो जाता है तो आप प्रैक्टिकली देखते हैं कि लोगों को ज़्यादा पे करना पड़ता है, क्योंकि इसके अलावा तो कोई चारा ही नहीं होता ना, हमारे पास कोई ज़्यादा की सुनवाई है नहीं। लेकिन एक साइड लेवी का है, और साथ साथ ये है कि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जी इन 8 लाखों में 8 दिनों में जो हुकूमत को तो जो फायदा हुआ ही हुआ, लेकिन जिन लोगों के पास होर्डिंग थी, ऑलरेडी स्टॉक्स मौजूद थे प्राइवेट सेक्टर में, जिस कार्टेल की आप बात कर रहे हैं, उनको भी बड़े पैमाने पे फायदा दिया गया ना। ये कितना, इसका कोई अंदाजा है कि कितना फायदा होगा इन 8 दिनों में इस कार्टेल को? देखिए, मैं आपसे एक बात बता दूं कि ये जो बड़ी अफसोसनाक बात है कि आप जो लोग कार्टेल्स होते हैं, हुकूमत का, देखिए मार्केट बेस्ड इकोनॉमी है हमारी, इसमें हुकूमत का बुनियादी काम यह है मार्केट को रेगुलेट करना, मार्केट को कंट्रोल करना और इन कार्टेल्स को तोड़ना। अगर यही काम नहीं है और आप उनके साथ गठजोड़ कर लिया, तो फिर तो खौफ आना चाहिए आपको भी और मुझे भी। ठीक है, अब मैं एक एस्टिमेट दूंगा तो एक सवाल, उसको आप वो चैलेंज कर देंगे, मगर कुछ एस्टिमेट्स ऐसे हैं क्योंकि हमें तो नहीं पता किसने कितना जखीरा किया है, उसको चैलेंज भी किया। लेकिन जो चीज मैं अभी आपको बताना चाह रहा हूं कि ये कार्टेल्स क्या हैं, ये आपको बता दूं। देखिए, बैंकों में आपके भी बचत खाते होगा, वो नफा नुकसान में शिरकत के ऊपर है, नफा और नुकसान में शिरकत। ठीक है, यानी बैंक का मुनाफा जब बढ़ेगा तो आपको भी ज्यादा मिल जाएगा। फरवरी 2020 में कोरोना से पहले जो बचत खातेदार थे बैंकों के 2 करोड़ से ज्यादा, उनको उस वक्त मुनाफा मिल रहा था कम से कम 11.25। स्टेट बैंक ने शरह सूद जब कम करने शुरू की तो स्टेट बैंक ने सर्कुलर इशू करने शुरू कर दिए कि जी इनका रेट कम कर दें। जिस दिन ये अभी लास्ट वो कम किया 7%, उसी दिन शाम को सर्कुलर इशू हुआ कि रेट कम कर दें। तो मैं आपसे जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 26A और 40A के तहत स्टेट बैंक को ये इख्तियार ही नहीं है कि शरह सूद की बुनियाद पर बैंकों से कहे कि आप मुनाफा कम कर दें। इस तरह से आज मैं फिगर दे रहा हूं, 400 अरब रुपया उन लोगों से आपने कम दिया जो जिनके पैसे पर ऐश कर रहे हैं और जिनके पैसे से आप कर्जे दे रहे हैं, उनको आपने शरह सूद कम कर दी। और आपने देखा कि जो मॉनेटरी पॉलिसी आई उसमें लिखा हुआ है कि जो 3,300 अरब रुपए के कर्जे जो है रीशेड्यूल ड्यू होने उनके रेट्स, तो इसलिए उन्होंने जो है मॉनेटरी पॉलिसी भी पहले ले आए, हालांकि अभी कुछ दिन बाद आनी थी, तो कुछ दिन पहले मॉनेटरी पॉलिसी ले ली। तो ये जो 400 अरब का नुकसान इन्होंने खातेदारों को दिया है, स्टेट बैंक ने अपने कानून से तजावुज किया है और ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की जिम्मेदारी है कानूनन। उन्होंने नुकसान पहुंचा दिया 2 करोड़ लोगों को। मैंने स्टेट बैंक के गवर्नर को खत लिख दिया है, रिकॉर्ड पर है कि ये कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आपको इख्तियार नहीं है, न वजारत खजाना को। अब जाहिर है उसका जवाब तो नहीं है, लेकिन ये किस तरह से अवाम को, यानी अवाम को कुचलने के लिए कानून तोड़े और ताकतवर चोरों को फायदा पहुंचाने के लिए एमनेस्टी दे तो नया कानून बना दे, तो ये चीज नहीं चलेगी है ना। आप देखें ना, तो ये मुझे तकलीफ हो रही है इस बात पर
کہ میرا ملک ہے, اگر کورونا آیا ہے تو صرف جو ہے نا سرحد کاروں کے تاجروں کے لیے نہیں آیا, غریب عوام کے لیے بھی آیا, ملازمت پیشوں کے لیے بھی آیا. تو قومی بچت اسکیموں میں بیوائیں ہیں, یتیم ہیں, وہاں بھی آپ نے کم کر دیا. تو ذرا سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کون سے کلچر پر اس ملک کو لے جا رہے ہیں اور اس کا نتیجہ آخرکار خدا نہ خواستہ کیا ہو سکتا ہے. مطلب اچھا خاصا پیسہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اس دفعہ بھی اس 8 دنوں کے فرق کی وجہ سے آپ نے کارٹیلز کی جیبوں میں ڈال دیا. اب یہ جو اس ٹائپ کے اسٹیپس ہوتے ہیں جو ان لافل ہوتے ہیں یا قانون جن کی اجازت نہیں دیتا ڈاکٹر صاحب, ان کو روکنے کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے ہمارے پاس؟ کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا. دیکھیے میں آپ سے ایک بات کہہ دوں نا, ذمہ داری میری ہے جو میں کہہ رہا ہوں. پاکستان کی ریاست کے جو پلرس ہیں, ریاست کے پلرس, اگر وہ بھی ان کے ساتھ مل کے فیصلے کرنے لگ جائیں تو ایک ہی طریقہ رہ جاتا ہے, اور وہ یہ طریقہ ہے کہ عوامی دباؤ بڑھایا جائے. عوامی دباؤ, جب تک عوام نہیں اٹھیں گے کچھ نہیں ہوگا, اس لیے کہ پارلیمنٹ نہیں کرے گی, عدلیہ نہیں کرے گی, اور دوسرے پلس نہیں کریں گے. میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے جن لوگوں نے دولت لوٹی ہوئی کے باہر پیسہ بھیجا تھا ان کے مفاد میں ایک فیصلہ دیا, جس کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کو اختیار ہی نہیں تھا 184(3) کے تحت. تو جب ادارے بھی ایسے کرنے لگ جائیں, افسوسناک بات یہ ہے نا, میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں نا, تو پھر عوام کو تیار کرنا چاہیے. لیکن جو پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا ہے, معذرت کے ساتھ, اور پرنٹ میڈیا ہے, وہ بھی فیوڈل کلچر پہ چل رہا ہے. ان کے ریڈار پر اکنامی ہے ہی نہیں, ان کے ریڈار پر سیاستدانوں کے بیانات ہیں, اور انٹرٹینمنٹ کو وہ 85% ٹائم دیتے ہیں میرے حساب سے, 85%. اب 15% میں حکومت کی تعریف اور کچھ عوام کو تکالیف کا ذکر. تو عوام تیار نہیں ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے, صرف یہ تو سمجھتے ہیں مہنگائی ہو گئی, مگر جو ملک کو لوٹا جا رہا ہے, جو قرضے بڑھ رہے ہیں, جو ریزروز گر رہے ہیں, جو معیشت تباہ ہو رہی ہے, عوام کو اتنا پتہ نہیں چلتا. تو یہ وہ چیز ہے کہ یہ ذمہ داری کون لے گا؟ اللہ تعالیٰ ہی ہدایت دے سب کو, اس کے علاوہ تو میرے پاس کوئی اور نہیں ہے. ون لاسٹ کوشچن ڈاکٹر صاحب, میں چاہوں گا کہ اس پہ ضرور بات ہو. جب سینیریو یہ ہو کہ جو طاقتور سیکشنز ہیں سوسائٹی کے, ان کو فائدہ دلانے کے لیے ہی ساری حکومت کی پالیسی ہو, اس سے پہلے کیا ہوتا رہا ہے میں اس پہ بات نہیں کروں گا, لیکن آج کی جو صورتحال ہے ظاہر ہے وہ یہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو پروجیکشنز ہیں, یہ جو سارے ایک دعوے ہوتے ہیں کہ جی ہم اکانومی کو اس طرح لے کے جا رہے ہیں اور اس دفعہ ہم جو ہے وہ نیگیٹو اسپیئر سے نکل آئیں گے اور یہ ہماری ڈیولپمنٹ گروتھ اس ٹائپ کی ہوگی, اس کا مطلب ہے کہ یہ تو صرف لارا لپا ہی ہوا, پریکٹیکلی دیر از نتھنگ آن دا گراؤنڈ. بہت ہلکا لفظ استعمال کر دیا آپ نے, اس سے زیادہ ہے. میں آپ سے ایک بات بتاؤں ریکارڈ پر, اب یہ ٹیکسوں کی وصولی میں کامیابی کے دعوے کر رہے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, ٹھیک ہے نا, پچھلی حکومتوں نے بھی کی. میں ریکارڈ پہ ایک بات کہہ رہا ہوں, حکومت کوئی بھی چیلنج کرنا چاہے تو کر دے. پاکستان کی تاریخ میں جو سب سے زیادہ ٹیکس جی ڈی پی ریشو آئی تھی وہ 95-96 میں تھی, اور وہ تھی 14.4%. اس کے بعد 9 سے 11% پر آپ چل رہے ہیں, 11% پر, اور کئی سو ارب روپے کی یا کئی ہزار ارب روپے کے نئے ٹیکسز آپ نے لگا دیے. تو آخر وہ 14.4 جب تھی تو وہ کیسے ہو گئی تھی, اور آج یہ 11% پر آ گئے, کئی سو ارب روپے کے انہوں نے نئے ٹیکسز لگا دیے. اب جو سوال آپ نے اٹھایا ہے, میں کوئی 4 فیگرز دیتا ہوں, زیادہ ڈیٹیل میں تو ظاہر ہے کہ آپ کے پاس موقع نہیں ہے, میں 4 فیگر دینا چاہتا ہوں, اور یہ میری ذمہ داری ہے کہ اس میں میرا کوئی دخل نہیں ہے. میں نے تو اسٹیٹ بینک جو کہہ رہا ہے ابھی, اور جو منسٹری آف فائنانس کہہ رہا ہے, اس کے اعداد و شمار دیکھ رہا ہوں. آپ جو اخباروں میں ہیڈنگز لگتی ہے وہ سیاسی تقریروں کی لگتی ہے, وزیر اعظم نے یہ کہہ دیا, مشیر خزانہ نے یہ کہہ دیا, وہ چھوڑیں اس بات کو, میں تو اعداد و شمار کہتا ہوں. ٹھیک ہے, پہلا, اس حکومت کے آنے سے پہلے جب پاکستان تباہ ہو رہا تھا تو 2017 میں معیشت کی شرح نمو تھی 5.2%, 2018 میں ہو گئی 5.5%, 2019 میں جب کورونا نہیں آیا تھا, اس حکومت کا پہلا سال تھا, یہ ہو گئی 1.9%. یہ 1.9% جو ہے یہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد 48 برسوں کی تیسری بدترین کارکردگی ہے. نہ اس کا تعلق پچھلی حکومت سے نہ کورونا سے, یہ تو آپ مانیں گے.
ابھی بجٹ تقریر میں کہا گیا کہ جی فروری تک، یعنی کورونا مارچ سے آئے 2020 تک ہمیں 700 ارب روپے کے ہدف کے مقابلے میں شارٹ فال کا سامنا تھا، یہ بھی مان لیا آپ نے۔ مگر جس چیز کی طرف میں توجہ دلا رہا ہوں کہ یہ جو 1.9% تھی، یہ انہوں نے ایک سال سے 3.3% کہتے رہے، ہم کہہ رہے تھے جھوٹ ہے، اب بالکل عین وقت پہ آ کے وہ 3.3% انہوں نے مان لیا۔ مگر کیا آپ میری بات سے حیران ہوں گے یا نہیں؟ بجٹ تقریر ہو رہی ہے، لکھی ہوئی ہے، وزیر صاحب ہے وہ پڑھ رہے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جی ہم نے پچھلے سال 3.3% ترقی کی۔ ارے بھائی ساری دنیا کہہ رہی ہے، حکومت کہہ رہی ہے، پلاننگ کمیشن کہہ رہا ہے، وہ تو اب جو آدمی میرا جو سوال ہے کہ جو صاحب نے تقریر لکھی تھی اور جو صاحب پڑھ رہے تھے وزیر ہے نا، تو ان کے گھنٹے نہیں بجی کہ یار میں کیا پارلیمنٹ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ 3.3%، تو آپ بھائی 1.9 ہے، وزارت خزانہ کہہ رہا ہے، اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے، تو میں کیا کروں؟ اس کے گھنٹے نہیں بجے اس شخص کے دماغ میں، کوئی شرم نہیں آئی کہ پارلیمنٹ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ پھر انہوں نے کہا جی معیشت کو 3,300 ارب کا نقصان ہو گیا، کیوں؟ کیونکہ 3.3 سے نفی 4 آ گئی، تو 3 تھی کب، وہ بھی بڑھا دیا۔ مگر اب جو میں آپ کو ایک بات بتانے چلا ہوں، بجٹ میں یہ لکھا ہے وفاق میں کہ یہ 242 ارب روپے کے صوبے فاضل رقوم دکھائیں گے، ٹھیک ہے نا، یہ کہا تھا نا، تو پہلے آپ صوبوں سے بات تو کر لیں نا۔ تو صوبوں نے 2 صوبوں نے خسارے کا دکھا دیا، آپ کو پتا کتنا بڑا فرق پڑ گیا، 242 ارب روپے کا جھٹکا لگ گیا اس فگر میں، 220 ارب کا، معافی چاہوں گا، تو 242 فاضل کے بجائے 242 ارب روپے کم آ گئے، کیوں؟ کیونکہ بلوچستان نے 111 ارب کا جھٹکا مارا، سندھ نے 75 ارب کا مارا، اسی طرح سے خیبر پختونخوا نے مارا، ایک پنجاب موسٹ اوبیڈینٹ فرمنٹ اس نے کہا جی میں 125 ارب فاضل دوں گا جو دے ہی نہیں سکتے، جھٹکا لگ گیا نا 242 ارب روپے کا۔ اب میری ایک بات سن لیں، ہمارا ملک ہے، آپ کا ملک ہے، سب کی خواہش ہے کہ ملک ترقی کرے، ہمیں بھی فائدہ ہو، عوام کو بھی فائدہ ہو۔ اگر میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ 2018 میں شروع میں نے کہا کہ میرے عدد و شمار حکومت کے اور اسٹیٹ بینک کے ہیں، میرا کچھ نہیں ہے، اگر کوئی غلط میں بیان کر رہا ہوں تو اس کو پکڑنے کے جی کتاب میں نہیں لکھا ہوا۔ 2018 میں پچھلی حکومت کا دور تھا اور ہمارا یہ کہنا تھا کہ جی دنیا ان پر اعتبار نہیں کرتی، کرپٹ ہے، چور ہے، تو 5 ارب ڈالر کی بیرونی سرمایہ کاری آئی، 5 ارب ڈالر۔ اس کے بعد یہ حکومت آ گئی، سمندر پر پاکستانیوں نے جو ہے وہ برسات کر دی ڈالروں کی، دنیا کے سرمایہ کار آنے لگے، جی پاکستان میں بڑی زبردست حکومت آ گئی ہے، اب ترقی ہوگی، تو پتہ کتنی آئی؟ 1 ارب ڈالر سالانہ 2 سال میں، یعنی 5 سال، 1 سال میں چوروں کے زمانے میں بقول ان کے 5 ارب ڈالر کی مجموعی بیرونی سرمایہ کاری آئی۔ اس حکومت کے دور میں جبکہ یہ تبدیلی کے ساتھ جو ہے مدینہ کی ریاست بننے جا رہی ہے، 1 ارب ڈالر سالانہ کی آئی، تو اس کا پچھلی حکومت سے کیا تعلق ہے؟ ذرا مجھے تو کوئی سمجھا دے، تھوڑا بہت جو علم ہے۔ ایک چیز ہوئی ہے، یہ تو سوچنا تو پڑے گا نا۔ دوسری بات یہ کہ میرا ملک ہے، آپ کا ملک ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ترقی دے، سلامت کر رکھے۔ مجھے اس شخص سے سخت نفرت ہوتی ہے، جو بھی ہو، جو یہ کہتا ہے پاکستان دیوالیہ ہونے والا ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں نہ پاکستان ماضی میں کبھی دیوالیہ ہونے والا تھا، نہ آج ہے۔ جس دن، اب میں ریکارڈ پہ ایک فگر دے رہا ہوں، ریکارڈ پر میری ذمہ داری ہے، جس دن ہمارے عمران خان صاحب نے حلف اٹھایا 10.2 ارب ڈالر کے اسٹیٹ بینک کے ریزرو تھے، 10.2 ارب ڈالر، ملک دیوالیہ، ملک دیوالیہ، چور ڈاکو کرتے رہے، دیوالیہ دیوالیہ کہا۔ اگر میں یہ کہوں کہ آج 19 جون کو جو اسٹیٹ بینک کے 19 جون کے آخری اعداد و شمار آئے ہیں، اس کے مطابق اسٹیٹ بینک کے ذخائر 10 ارب ڈالر سے زیادہ نیچے چلے گئے، 14 ارب ڈالر کے قرضے بڑھ گئے اور معیشت ترقی کر کے آسمان پر پہنچ گئی۔ تو اگر 10 ارب ڈالر کے قرضے آنے کے بعد آپ کے ریزروز گر گئے، تو جب 10.2 ارب ڈالر کے ریزرو تھے، ملک جو ہے تو دیوالیہ تھا، تو آج کیا ہے؟ خدا کے غضب سے ڈرے۔ مگر ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، 10.2 ارب ڈالر جس دن حلف اٹھایا نومبر 19 کو، 15 ماہ ہو گئے، اس وقت ریزرو تو 9.1 ارب ڈالر تھے۔ تو یہ اسٹیٹ بینک کیا کر رہے ہیں بھائی؟ آپ کیا بتا رہے ہیں یار؟ دیکھیں نا، ابھی پرائم منسٹر نے بھی تقریر میں کہا جی ہماری فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بڑھ گیا، کہاں بڑھ گیا بھائی؟ یہ تو 5 ارب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی گرا اور مجموعی بیرونی سرمایہ کاری بھی گری۔ تو میں کہہ رہا ہوں آپ یہ کریں جو آپ کے ریکارڈ پر ہے، اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے، جو منسٹری آف فائنانس کر وہ اعداد و شمار دیں اور اس کہیں جی جو ہونا تھا تو ہو گیا، ہم غلطی مانتے ہیں، آگے چل کے
आगे चल के हमारा ये प्रोग्राम है। लेकिन अगर तबाही को आप मानते ही नहीं तो फिर आप इसलाह कैसे उठाएंगे? इसलिए कि मैं एक बात और बता दूं, आपका प्रोग्राम लोग आवाम को दिलचस्पी का होता है, ठीक है। 2016, 2017, 2018 3 साल तक स्टेट बैंक कहता है आज 2020 में, और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आज कह रही है कि अफराती दर 4% था 3 साल तक लगातार, 4%। इस हुकूमत के दौर में ये 14 से ऊपर चला गया था, ठीक है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये भी उसका कसूर था। जिस दिन उन्होंने हलफ उठाया इमरान खान साहब ने, ज़र मुबादला के ज़खायर थे 100 जो है नहीं रुपए की कदर, सॉरी, जिस दिन हलफ उठाया डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर थी 124, $1 में 124 रुपए। स्टेट बैंक ये कहता है कि ये हमारे जमीनी हक़ाइक़ के मुताबिक है, यानी पिछले गुनाहों से ताल्लुक नहीं। आज वो 168 हो गया, तो ये जो 124 से 168 हो गया, ये किसके दौर में हुआ, क्यों हुआ? तो सोचो तो सही ना भाई। अब एक ही चीज करते हैं कि करंट अकाउंट डेफिसिट, अरे भाई करंट अकाउंट डेफिसिट इसलिए कम हुआ है कि आपने इंपोर्ट्स गिरा दी हैं, रेमिटेंसेस को आप इस्तेमाल कर रहे हैं तजारती खसारे के लिए, और जब आप मशीनरी इंपोर्ट नहीं करें, कुछ गलत, देखिए एक अच्छा काम ये किया है, कुछ गैर जरूरी इंपोर्ट्स कम हुई हैं, ठीक है, लेकिन मशीनरी भी कम हुई है। तो आपसे उससे क्या हुआ कि तजारती खसारा आपने कम कर दिया, शरह नमू आपने गिरा दी, बेरोजगारी आपने बढ़ा दी, तो तजारती खसारा भी कम हो गया। हाँ, बरामदात बढ़ती हैं। अब देखिए बरामदात को इन्होंने बेतहाशा मराद दी, रुपए की कदर भी गिराई, सब कुछ किया, बरामदात तो नीचे जा रही हैं। तो ये खौफ क्यों नहीं आता? मेरा सवाल ये है कि हम और आप इत्मीनान से क्यों सोते हैं, हमें परेशानी क्यों नहीं है कि ये जौहरी ताकत। अब देखिए IMF जो है सितंबर में मजबूर करेगा मिनी बजट किस्म की कोई चीज लाने में, मैं आज बता रहा हूं। अक्टूबर के महीने में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स हमारी खिंचाई करेगा। भारत ने आज से प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, आपने पढ़ा होगा। चारों तरफ से न्यू ग्रेड गेम एक चल रहा है, न्यू ग्रेड गेम। अमेरिका ने हमारे खिलाफ अभी भी रिपोर्ट 2019 की शाये कर दी, जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान दहशतगर्दों को पनाह। आज भी हमने तो अपनी जो कुर्बानी पेश कर दी, 70,000 जानें कुर्बान कर दी, $130 अरब कुर्बान कर दिए अपने, लेकिन आज भी हमारे ऊपर इल्जाम है और हम मानने के लिए तैयार नहीं, कहते दुनिया मान। ये सोचो, खौफ है मुझे कि साजिशें हो रही है, बचे उनसे।